बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने फरमाया, मरने के बाद मुर्दे की कब्र में सबसे पहली हरकत क्या होगी? जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। अज़ाब कब्र से मुराद बरज़ख में होने वाला अज़ाब है। उसे अज़ाब कब्र इसलिए कहा जाता है कि आम तौर पर मैयत को कब्र में ही दफन किया जाता है, जिसे अल्लाह ताला ने अज़ाब देने का इरादा फरमाया है, उसे अज़ाब से ज़रूर होगा। चाहे वो कब्र में दफन हो या ना हो, हवा इसे दरिंदों ने खा लिया हो या इसे जलाकर उसकी खाक हवा में उड़ा दी गई हो। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने शोहर अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की वफ़ात का वाक़या इस तरह बयान करती हैं कि वफ़ात के बाद मेरे शोहर की आँखें खुली थीं, जबकि जिस्म हरकत नहीं कर रहा था और ना ही वो बोल सकते थे। किसी ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेरे शोहर की हालत की खबर दी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर तशरीफ़ लाए। नबी अकरम ने देखा कि मेरे शोहर की आंखें खुली हैं तो उन्होंने अपने हाथ मुबारक से आंखें बंद करते हुए फरमाया था, जब मौत का फरिश्ता रूह कब्ज़ करता है तो मरने वाले की आंखों की रोशनी भी रूह के साथ चली जाती है। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से ये अल्फाज निकले तो घर वालों ने रोना शुरू कर दिया कि अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अब इस दुनिया में नहीं रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मरने वाले को हमेशा अच्छे अल्फाज में याद किया करो, क्योंकि इस वक्त फरिश्ते पास होते हैं। मैयत के इर्द गिर्द बैठे हुए लोग जो बातें करते हैं, फरिश्ते इनकी बातों पर आमीन कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ की कि ए अल्लाह, अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को कब्र के अज़ाब से महफूज फरमा और इसको अपने ख़ास बंदों में शामिल कर ले जिन पर तेरा ख़ास करम है। इनकी कब्र पर अपनी रहमतें फरमाना और कब्र को नूर से मालामाल कर देना। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुआ से साबित होता है कि जब मुसलमान वसाल कर जाता है तो अल्लाह ताला मुसलमान की कब्र से में नूर और रहमत अता करता है, जबकि गैर मुस्लिम मरता है तो अल्लाह ताला इसकी कब्र को तंग और अजाब से भर देता है। इस दुनिया से पर्दा करने के बाद इंसान के लिए सबसे ख़तरनाक पहली मंजिल यानी कब्र के अजाब से बच जाए तो इसके लिए बाकी सब मंजिलें पार करना कोई मुश्किल नहीं रह जाता। इसीलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान को मरने के बाद बहुत सी तक मंजिलें तय करना पड़ती हैं, जिनमें सबसे पहले कब्र का अजाब होता है। अगर इंसान कब्र की सख्ती से बच जाए तो दूसरी मंजिलें इसके लिए आसान हो जाती हैं। एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान से गुज़र रहे थे तो रसूल अकरम ने कब्र का अज़ाब बयान करते हुए फरमाया कि मुझे अगर इस बात का डर ना होता कि तुम मैयत को कब्र में दफनाना छोड़ दोगे तो मैं अपने रब्बे करीम से दुआ फरमाता कि वो तुम लोगों को भी कब्र के अज़ाब से आगाह कर देता, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह मैं देख रहा हूँ और सुन रहा हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सहाबा कराम को कब्र के अज़ाब से आगाह करते तो सब के रोंगटे खड़े हो जाते। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मरने के बाद कब्र इंसान की पहली सीढ़ी है। जिस बंदे की ये मंजिल आसान हो गई तो बाकी सब मंजिलें तय करना आसान कर दी जाती हैं। जिसने इस मंजिल से आसानी हासिल ना की तो बाकी मंजिलें अबूर करना बहुत मुश्किल हो जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने आज तक कब्र से सख्त तरीन मंजर कभी नहीं देखा। नबी अकरम का फरमान मुबारक है कि मैयत को जब कब्र में दाखिल करके घर की तरफ लौटते हैं तो मैयत उनके चलने की आवाज़ अच्छी तरह सुन रही होती है।
اگر مرنے والا سچا مسلمان ہے تو نماز اس کے سر کی طرف، روزہ دائیں طرف، زکوٰۃ اس کے بائیں طرف، اور جتنے بھی نیک اعمال ہوتے ہیں وہ پاؤں کی طرف آ جاتے ہیں۔ اور جب بھی قبر کا عذاب اس کے پاس آتا ہے تو نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، صدقہ و خیرات اور اس کے نیک اعمال اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ اور پھر اس سے کہا جاتا ہے کہ بیٹھ جاؤ، چنانچہ وہ بیٹھ جاتا ہے۔ اس کو سورج ایسے دکھائی دیتا ہے جیسے غروب ہونے کو ہو۔ پھر اس سے کہا جاتا ہے کہ تم اس شخص کے بارے میں جو بتاؤ جو تم میں محبوس ہوا اور کیا گواہی دیتے ہو۔ وہ گواہی دے گا کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں جو اللہ تعالیٰ کا دین لے کر تشریف لائے۔ پھر اس سے بولا جائے گا کہ اس سے یقین پر تم حیات رہے اور اسی یقین پر تم کو دنیا سے اٹھا لیا گیا اور اسی کے ساتھ تم کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ ان سب باتوں کے بعد اس کے لیے جنت کا دروازہ کھولا جاتا ہے۔ وہ قبر میں ہی جنت کو دیکھ کر بہت خوش ہوتا ہے اور پھر اس کو جہنم کا دروازہ کھول کر دکھایا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اگر تیرے اچھے اعمال نہ ہوتے تو تم کو جہنم کے گہرے حصے میں ڈال دیا جانا تھا۔ نیک بندوں کی قبر کو اللہ تعالیٰ کشادہ اور نور سے منور فرما دیتا ہے۔ روح کو اعلیٰ قسم کا عطر لگا کر پاکیزہ جگہ پر رکھ دیا جاتا ہے۔ غیر مسلم کے بارے میں یہ فرمان ہے کہ جب قبر کا عذاب ان کے جسم کے پاس آتا ہے تو ان کے ارد گرد کوئی بھی نیک اعمال نہیں ہوتے جو ان کی حفاظت کر سکیں۔ پھر کافر کو حکم ہوتا ہے کہ یہاں پر بیٹھ جاؤ تو وہ ڈرتا ڈرتا بیٹھ جاتا ہے۔ پھر اس سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں پوچھا جائے گا تو وہ کچھ بھی نہیں بتا سکے گا کہ یہ کون ہے۔ پھر ان کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتایا جائے گا تو وہ جواب دے گا میرے علم میں نہیں ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے۔ پھر اس کو فرمایا جائے گا کہ تو دنیا میں غیر مسلم تھا اور غیر مسلم ہی مرا اور غیر مسلم ہی دوبارہ زندہ ہوگا۔ اور پھر اس کو جنت کا دروازہ کھول کر دکھایا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ تیرے اچھے اعمال ہوتے تو جنت میں تجھ کو ہمیشہ کے لیے گھر مل جانا تھا۔ پھر اس کو وہاں سے جہنم میں لے جایا جائے گا اور کہا جائے گا کہ تو نے ہمیشہ ہی گناہوں کو پسند کیا ہے، اس لیے تیرا ٹھکانہ یہ جہنم ہے۔ وہ جہنم کو دیکھ کر پریشان ہوگا اور کہے گا کاش میرا بھی اعمال نامہ نیک ہوتا اور مجھے جنت میں داخل کر دیا جاتا۔ پھر اللہ تعالیٰ اس کافر کی قبر کے چاروں اطراف کو آپس میں ملا دے گا کہ اس کی پسلیاں ریزہ ریزہ ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے جو بندہ میرے بتائے ہوئے کاموں پر عمل نہیں کرے گا تو میں اس کی قبر کو تنگ کر دوں گا۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب انسان کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس پر صبح شام اس کا ٹھکانہ پیش کیا جاتا ہے۔ اگر وہ اہل جنت میں سے ہے تو جنت والوں کا مقام اور اگر اہل جہنم میں سے ہے تو جہنم والوں کا مقام اس کو دکھایا جاتا ہے۔ پھر کہا جاتا ہے کہ یہ تیرا ٹھکانہ ہے یہاں تک کہ اللہ تجھ کو قیامت کے دن اٹھائے گا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک یہودی عورت ان کے پاس آئی اور اس نے عذاب قبر کا ذکر کرتے ہوئے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دعا دی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو عذاب قبر سے بچائے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کیا واقعی عذاب قبر ہوتا ہے؟ تو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جی ہاں، عذاب قبر برحق ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اس کے بعد میں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمیشہ دیکھا کہ آپ ہر نماز میں عذاب قبر سے پناہ مانگتے تھے۔ حضرت قتادہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عذاب قبر کے 3 حصے ہیں، 1/3 پیشاب سے نہ بچنے کے سبب اور 1/3 غیبت کے سبب اور 1/3 چغل خوری کے سبب ہوتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں قبر کی سختی اور عذاب سے محفوظ رکھے، ہمیں قبر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہچان نصیب فرمائے، آمین۔